2017 में जब ये मुजाहरे कर रही थी टीएलपी, तो पीटीआई ने इनका भरपूर साथ दिया। लेकिन 2018 के अंदर जब पीटीआई खुद गवर्नमेंट में थी, तो तारीख में ये देखा कि पहली दफा जो पीटीआई थी वो बिल्कुल टीएलपी के आमने सामने आ चुकी। पाकिस्तान में जितने भी इलेक्शंस हुए हैं उसके अंदर एक बहुत ज्यादा वोट बैंक इस्लाम के नाम पर हासिल किया जाता है। टीएलपी की तहजीबी पॉपुलैरिटी निजाम मुस्तफा के गिर्द मरकूज है। पाकिस्तान के हर शहर में इनकी एक मकबूलियत और इनके सपोर्टर और इनका एक मखसूस वोट बैंक है। तो बजाय तो ये नजर आ रहा है कि 2024 के जो इलेक्शन अभी आने वाले हैं उसके अंदर बहुत ज्यादा वोट बैंक ये टीएलपी जमात एक्वायर करेगी। टीएलपी का जो बुनियादी माइंडसेट है वो यहूदी लॉबिंग, सेकुलरिज्म, लिबरलिज्म को अपोज करती है। 2017 में जब वजीर कानून जाहिद हामिद ने खत्म नबूवत बिल और कानून में तरमीम की। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान एक नजरियाती मुल्क है और इसको इस्लाम के बुनियादी असूलों के मुताबिक हासिल किया गया। जब एक मुल्क जिसकी आइडियोलॉजी इस्लामिक हो या किसी भी रिलीजियस हो, तो उस मुल्क के अंदर वो खास जो मकतब फिक्र होता है वो काफी ज्यादा मकबूल होता है। तो हम देखते हैं कि 1947 से लेकर अब तक पाकिस्तान में जितने भी इलेक्शन हुए हैं उसके अंदर एक बहुत ज्यादा वोट बैंक इस्लाम के नाम पर हासिल किया जाता है। पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ सियासी इस्लामी जमातें हैं, जिसमें मकबूल जमात मौलाना फजल रहमान की और खादिम हुसैन रिजवी की टीएलपी है। चले मैं आपको एक मिसाल समझाता हूँ कि ये जो इस्लामी जमातें और इस तरह की जमातें होती हैं, इनको इतनी हमायत किस तरीके से हासिल होती है और ये गवर्नमेंट में क्या रोल प्ले करती हैं। तो हिंदुस्तान के अंदर जो भी पॉलिटिकल पार्टी गवर्नमेंट में आती है तो इसको एक मकबूल जो हिंदुत्व की या हिंदुओं की जो पार्टी है आरएसएस, उसकी हमायत हासिल होती है। इसी तरह मौलाना फजल रहमान की जो पॉलिटिकल पार्टी है इसको तमाम देवबंदी मदारिस की और देवबंदियों की सपोर्ट हासिल होती है। और अगर मैं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, जिनको हम टीएलपी भी कहते हैं, जो खादिम हुसैन रिजवी ने 2015 में जिसकी बुनियाद रखी, इसको बरेलवी मकतब फिक्र की हमायत हासिल होती है। इस वीडियो में हम बात करेंगे टीएलपी की, जिसको तहरीक लब्बैक पाकिस्तान कहते हैं। वो आज अपनी सॉलिड फॉर्म में है, लेकिन वो जमात शुरू से ऐसी नहीं थी। तो वो कौन सी वजूहात बनी जिसकी वजह से वो आज इतनी मकबूल है? तो 2015 के अंदर खादिम हुसैन रिजवी ने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की बुनियाद रखी और 2018 में इन पर काफी ज्यादा पाबंदियां लगाई गई और 2018 के अंदर इलेक्शन भी थे। और इन पाबंदियों के बावजूद 22 लाख से ज्यादा वोट तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने एक्वायर किए। और पंजाब और नेशनल असेंबली के अंदर तो ये अपनी सीट नहीं ले सकी, लेकिन सिंध की 3 नशिस्तों पर इन्होंने सीट संभाली। टीएलपी की तहजीबी पॉपुलैरिटी निजाम मुस्तफा के गिर्द मरकूज है। टीएलपी का जो बुनियादी माइंडसेट है वो यहूदी लॉबिंग, सेकुलरिज्म, लिबरलिज्म को अपोज करती है। टीएलपी का ये मुतालबा है कि पाकिस्तान में कानूनी सियासी अमल के जरिए शरीयत को इस्लामी बुनियादी कानून के तौर पर कायम किया जाए। 2018 में गैलप ने एक सर्वे कंडक्ट करवाया और वो सर्वे था कि जब 2013 के अंदर इलेक्शंस हुए तो उस वक्त टीएलपी के जो कारकुन थे उसने किस पार्टी को वोट दिया, क्योंकि 2013 के अंदर तो टीएलपी का वजूद नहीं था। तो ये देखा गया कि टीएलपी के जो कारकुन है उन्होंने ज्यादातर वोट पीएमएलएन को दिया, 46% वो वोट था। और अब हम देखते हैं कि वो सबसे ज्यादा नुकसान 2018 के अंदर जो पीएमएलएन को हुआ है वो टीएलपी से हुआ है। तो टीएलपी के 2 लाख से ज्यादा ट्विटर यूजर्स हैं। पाकिस्तान 1947 में बना तो उस वक्त भी बरेलवी मकतब फिक्र के जो लोग थे वो मौजूद थे, लेकिन 47 से लेकर 15 तक देखते हैं कि ये लोग किसी भी पॉलिटिकल सरगर्मी के अंदर इन्होंने हिस्सा नहीं लिया और ना ये जमात इतनी मकबूल हुई। तो ऐसी क्या वजूहात थी कि 2015 के अंदर एक जमात बनी और 2023 के अंदर हम देख रहे हैं कि वो इतनी मकबूल है? तो इसके पीछे कुछ वजूहात है। इस वीडियो में हम इन्हीं वजूहात के ऊपर डिस्कशन करेंगे और पता चलेगा कि ये जमात किस तरह से इतनी मकबूल हुई। तो बात शुरू होती है 2017 में जब वजीर कानून जाहिद हामिद ने खत्म नबूवत बिल और कानून में तरमीम की। उसको तरमीम करनी तो नहीं चाहिए थी, लेकिन इसकी वजह से जो टीएलपी थी वो सड़कों पर निकली और ये एक ऐसा मसला था जिसके ऊपर तमाम मकतब फिक्र से रखने वाले लोगों ने टीएलपी का साथ दिया। टीएलपी ने आकर दारुल हुकूमत में प्रोटेस्ट शुरू कर दिया और देखते ही देखते पूरा पाकिस्तान के अंदर इस चीज को लेकर लोगों ने आवाज उठाई। तो एज रिजल्ट क्या होता है, हम देखते हैं
کہ جب حکومت نے جبرن طریقے سے ان کو روکنے کی کوشش کی تو ہنگامے اور زیادہ تیز ہو گئے۔ ٹی ایل پی کا مطالبہ تھا کہ جو ختم نبوت بل کے اندر امینڈمنٹ ہوئی ہے اس کو ریووک کیا جائے، مطلب کہ اس کو اپنی اوریجنل فارم میں لایا جائے، اور جو زائد حامد ہے جو وزیر قانون تھے اس وقت، اس کو برطرف کیا جائے۔ ٹی ایل پی نے 3 ہفتے اس پروٹیسٹ کی رہنمائی کی اور ایز اے ریزلٹ ہم دیکھتے ہیں کہ 6 مظاہرین ہلاک ہوئے۔ سچویشن گورنمنٹ کے ہاتھوں سے اور پولیس کے ہاتھوں سے باہر چلی گئی، تب پاکستان آرمی نے آ کر اس سچویشن کو سنبھالا اور معاملات طے کیے۔ 2017 میں احسن اقبال نے ایک سٹیٹمنٹ دی تھی کہ ہم اس دھرنے کو، ہم اس پروٹیسٹ کو 3 دنوں کے اندر ختم کر سکتے ہیں۔ تو 2018 کے اندر جب احسن اقبال اپنے آبائی شہر نارووال کے اندر ایک سیاسی جلسے میں شریک تھے تو ان پر ایک قاتلانہ حملہ ہوا، اور جس شخص نے یہ قاتلانہ حملہ کیا اس کا تعلق بھی ٹی ایل پی جماعت سے تھا۔ تو ایز اے ریزلٹ ٹی ایل پی نے کہا کہ اگر ہم عدالتی کارروائی چاہتے ہیں اور ہم امن کے بانی ہیں۔ اب میں بات کرتا ہوں آسیہ بی بی کیس کی۔ اگر میں آسیہ بی بی کیس کے پس منظر کی بات کروں تو 2008 کے اندر ایک گاؤں میں عورتوں کے مابین ایک جھڑپ ہوتی ہے اور آسیہ بی بی پر ایلیگیشن لگائی جاتی ہیں کہ انہوں نے توہین رسالت کی ہے۔ 2008 کے اندر یہ معاملہ ہوتا ہے۔ 2009 کے اندر جو ہمارے کورٹ سے انہوں نے آسیہ بی بی کو سزا دے دی، لیکن 31 اکتوبر 2018 کے اندر سپریم کورٹ نے آسیہ بی بی کو رہا کر دیا۔ جب اس نے رہا کیا تو ایز اے ریزلٹ ہم دیکھتے ہیں کہ سڑکوں کے اوپر ٹی ایل پی دوبارہ آ گئی اور ٹی ایل پی نے دوبارہ دارالحکومت بند کر دیا۔ ٹی ایل پی کے شرعی بانی محمد افضل قادری نے اس وقت ایک سٹیٹمنٹ دی کہ یہ جو سپریم کورٹ کے 3 ججز ہیں جنہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے ان کو مار دینا چاہیے، اور انہوں نے ایک اور جو انمول سٹیٹمنٹ دی وہ یہ دی کہ وہ کہیں پر بھی سیف نہیں، ایون کہ ان کا سیکیورٹی گارڈ یا ڈرائیور بھی ان کو مار سکتا ہے۔ یہ ایک انتہائی الارمنگ سچویشن تھی۔ ایک ان کا مطالبہ تو یہ تھا، ساتھ ہی ساتھ ان کا جو دوسرا مطالبہ تھا وہ یہ تھا کہ آسیہ بی بی کا نام ای سی ایل کے اندر ڈالا جائے، اور جو 2017 کے اندر ٹی ایل پی کے ایکٹیو پروٹیسٹر تھے جو جیلوں کے اندر تھے ان کی رہائی دی جائے۔ ایز اے ریزلٹ سپریم کورٹ نے نظر ثانی کی، تو اس وقت جو حکومت تھی وہ پی ٹی آئی کی تھی، پاکستان تحریک انصاف کی، تو فہد چودھری نے ایک سٹیٹمنٹ دی کہ ہم اس مسئلے کا ڈسکشنز پر چاہتے ہیں، اور ڈسکشنز کی یہ ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ اس کے اندر کچھ چیزیں پوری ہوتی ہیں اور کچھ چیزیں پوری نہیں ہوتی۔ 2017 میں جب یہ مظاہرے کر رہی تھی ٹی ایل پی تو پی ٹی آئی نے ان کا بھرپور ساتھ دیا، لیکن 2018 کے اندر جب پی ٹی آئی خود گورنمنٹ میں تھی تو تاریخ نے یہ دیکھا کہ پہلی دفعہ جو پی ٹی آئی تھی وہ بالکل ٹی ایل پی کے آمنے سامنے آ چکی۔ 7 نومبر 2018 کو ویا پرائیویٹ جیٹ آسیہ بی بی کو ہولینڈ روانہ کر دیا جاتا ہے، اور جو ٹی ایل پی کے پروٹیسٹر تھے ان کو بھی رہا کر دیا جاتا ہے۔ 12 اپریل 2021 کو ٹی ایل پی رہنما سعد رضوی کو گرفتار کر لیا جاتا ہے، اور گرفتاری کی وجہ یہ بتائی جاتی ہے کہ اس نے ملک بھر کے اندر تشدد کو بڑھایا ہے۔ یہ ٹھیک اسی وقت گرفتاری کی جاتی ہے جب ٹی ایل پی دھرنے کا سوچ رہی ہوتی ہے، اور دھرنے کا جو پس منظر ہے جب فرانس کے اندر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکے بنائے جاتے ہیں۔ فیب 2023 میں آئی ایم ایف حکام کے کہنے پر حکومت نے جو پیٹرول کی پرائسز تھی وہ بڑھائی تھی، تو ایک جماعت جو اب تک صرف اسلامی سرگرمیوں کی وجہ سے منظر عام پر آئی تو انہوں نے پھر پروٹیسٹ کا اعلان کر دیا اور دوبارہ سڑکوں پر نکلی، اور ان کا مطالبہ تھا کہ جو پرائسز جن کو بڑھایا گیا ہے آئی ایم ایف حکام کے کہنے پر اس کے اندر کمی کی جائے۔ یہ جتنے بھی وجوہات اور واقعات جن کا ذکر میں نے اس ویڈیو کے اندر کیا ہے، ان وجوہات کی بنا پر ٹی ایل پی کو آل اوور دا پاکستان بہت زیادہ مقبولیت ملی، اور پاکستان کے ہر کونے سے، ہر مقبے فکر کے لوگوں نے اس ٹی ایل پی جماعت کا ساتھ دیا، اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے ہر شہر میں ان کی ایک مقبولیت اور ان کے سپورٹر اور ان کا ایک مخصوص ووٹ بینک ہے۔ تو بظاہر تو یہ نظر آ رہا ہے کہ 2024 کے جو الیکشن ابھی آنے والے ہیں اس کے اندر بہت زیادہ ووٹ بینک یہ ٹی ایل پی جماعت ایکوائر کرے گی۔ اسی طرح کی اور بھی معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور کومنٹس کے اندر اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کریں۔